रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फत्ताह रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हीमन नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज की हमारी जो क्लास है वो जिन्स के बारे में है। जिन्स अल मुज़क्करु अल मुअन्नसु, जो मैस्कुलिन है उसे मुज़क्कर कहते हैं अरबी में, और मुअन्नस जो फेमिनिन है उसे मुअन्नस कहते हैं। देखिए कि इसम को जुमले में इस्तेमाल करने के लिए 4 बातें मालूम होना ज़रूरी है। पिछली क्लास में हम ये पढ़ चुके थे। पिछली क्लास में हमने ये जाना था कि इसम को जुमले में इस्तेमाल करने के लिए 4 बातें मालूम होना ज़रूरी है। अगर आप में से किसी ने वो क्लास नहीं आपको पता है तो रिकॉर्डिंग हमारी है यूट्यूब पे, तो आप पिछली क्लास जाके देख लीजिए। एक तो है इसम को अगर जुमले में यानी सेंटेंस में इस्तेमाल करना है तो 4 बातें मालूम होना ज़रूरी है। इसम का एराब होना मालूम होना ज़रूरी है, उसका एराब यानी स्टेटस, और इसम का जेंडर मालूम होना ज़रूरी है जिसे अरबी में जिन्स कहते हैं, और इसम का अदद होना ज़रूरी है, और वसत यानी कैपेसिटी, यानी इसम आम है या ख़ास है, कॉमन नाउन है या प्रॉपर नाउन है, ये भी मालूम होना ज़रूरी है। तो एराब का जो टॉपिक था पिछली क्लास में हमने वो कंप्लीट कर लिया था। अल्हम्दुलिल्लाह। तो पिछली क्लास में हमने एराब का जो टॉपिक था वो कंप्लीट कर लिया था। हमने वहां पे समझ लिया था एराब के ताल्लुक से, और रिवीजन भी कर लिया था हमने एराब के ताल्लुक। इसम को जुमले में इस्तेमाल करने के लिए 4 बातें मालूम होना ज़रूरी है। उसमें से आज का जो हमारा टॉपिक है वो जिन्स है, जेंडर मुराद है। जेंडर जैसे कि हर जो चीज़ है उसका जेंडर होता है, चाहे वो मेल फीमेल हो, हकीकी या गैर हकीकी यानी चीज़ें भी हो, तो उसको भी हम जेंडर देते हैं मुज़क्कर या मुअन्नस अपनी उर्दू की लैंग्वेज में। तो इसके ताल्लुक से हम आगे बढ़ेंगे। जैसे कुर्सी टूट गई, तो कुर्सी का जेंडर यहाँ क्या पता चल रहा है आपको कि कुर्सी का जेंडर मुअन्नस है, फीमेल है। जिन्स के एतबार से इसम या तो मुज़क्कर होगा या मुअन्नस होगा। जिन्स के एतबार से यानी जेंडर के एतबार से इसम या मुज़क्कर होगा या मुअन्नस होगा, या मैस्कुलिन होगा या फेमिनिन होगा। जिन्स के एतबार से इसम या मुज़क्कर होगा या मुअन्नस होगा। अरबी ज़बान में हर एक इस्तेमाल होने वाला इसम मुज़क्कर ही समझा जाएगा जब तक ना हमें इस इसम का मुअन्नस होना साबित हो। यानी अरबी ज़बान में हर एक इस्तेमाल होने वाला इसम मुज़क्कर ही समझा जाएगा आया जब तक के हमें ये ना पता हो इस इसम का मुअन्नस होना साबित ना हो, जब तक कि हम उस इसम को मुज़क्कर ही समझेंगे। तो आज का जो सबक है वो मुअन्नस को पहचानने के लिए, मुअन्नस की क्या पहचान है तो उसके एतबार से है। मुअन्नस की 2 अक़साम हैं। आपको बता दिया मैंने कि
عربی زبان میں ہر استعمال ہونے والا اسم مذکر ہی سمجھا جائے گا، ہاں یعنی میسکولین ہی سمجھا جائے گا، ہاں؟ جب تک کہ اس اسم کا مؤنث ہونا ثابت نہ ہو. تو مؤنث کیسے پہچانیں گے؟ تو ہم مؤنث پہچانیں گے، باقی جو اسم رہے گے وہ مذکر ہی رہیں گے. تو مؤنث کی دو اقسام ہیں. مؤنث آپ سمجھ لیجئے اور اپنی بک میں نوٹس بھی کر لیجئے کہ عربی میں جو فیمینائن ہے، جو عورتوں کو مؤنث کہتے ہیں، تو وہ آپ لکھ بھی لیجئے اور یاد بھی کر لیجئے. مؤنث کی دو اقسام ہیں، ایک حقیقی مؤنث اور دوسرا غیر حقیقی مؤنث. مؤنث کی دو اقسام ہیں، ایک حقیقی مؤنث اور دوسرا غیر حقیقی مؤنث. تو پہلا ہم دیکھیں گے کہ حقیقی مؤنث کے بارے میں. حقیقی مؤنث وہ مؤنث ہے جس کے مقابلے میں مذکر موجود ہو. حقیقی مؤنث وہ مؤنث ہے جس کے مقابلے میں مذکر موجود ہو. جیسے امن، ماں، اس کے مقابلے میں باپ، ابن کہتے ہیں عربی میں. تو آپ کو یہ سب بھی یاد کر لینا ہے اچھے سے. امن ماں کو کہتے ہیں، ابن باپ کو کہتے ہیں. تو امن کے اب اپوزٹ میں کیا ہے؟ ابن ہے. اس کے مقابلے میں کیا ہے؟ ابن ہے. بنتن لڑکی اور ولدن لڑکا. اختن بہن اور اخن بھائی. امرأتن عورت اور رجل مرد، ہے نا. تو وہ مؤنث جس کے مقابلے میں کوئی مذکر موجود ہو وہ حقیقی مؤنث ہے. ایسی فیمیل جس کے مقابلے میں مذکر موجود ہو تو وہ حقیقی مؤنث ہے. آپ کو یہ پوائنٹ یاد رکھنا ہے. اب غیر حقیقی مؤنث وہ مؤنث جسے مؤنث کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہو اور جس کے مقابلے میں مذکر موجود نہ ہو. غیر حقیقی مؤنث کسے کہتے ہیں؟ وہ مؤنث جسے مؤنث کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہو اور جس کے مقابلے میں مذکر موجود نہ ہو. جیسے کہ اگزامپل ہے، آسمان بہت بڑا ہے. آسمان بہت بڑا ہے. ہماری زبان میں آسمان کا جو جینڈر ہے اردو لینگویج میں کیا ہے؟ مذکر ہے. آسمان بڑا ہے. لیکن عربی زبان میں آسمان کا جینڈر فیمیل ہے، مؤنث ہے. اب آسمان کے مقابلے میں کوئی مذکر موجود ہے تو یہ غیر حقیقی مؤنث ہوا. سماؤن غیر حقیقی مؤنث ہوا. اسی طریقے سے ارضن، ہے نا، زمین. تو یہ عربی لینگویج میں بھی اس کا جینڈر مؤنث ہے، فیمینائن ہے. اور اردو میں بھی ہم زمین کو مؤنث کے طور پہ ہی استعمال کرتے ہیں. اب دیکھیے کہ ارضن جو ہے، ارضن کے مقابلے میں ارضن اگر عربی زبان میں مؤنث استعمال ہو رہا ہے تو کیا اس کے مقابلے میں کوئی مذکر ہے؟ نہیں ہے نا. تو یہ کون سی مؤنث ہوئی؟ غیر حقیقی مؤنث. جیسے جنتن، جنتن یعنی جنت. جنت کا بھی جو جینڈر ہے، جو جنس ہے اس کا، یہ مؤنث ہے. تو کیا جنت کے مقابلے میں کوئی مذکر موجود ہے؟ نہیں موجود ہے نا. تو جنت کیا ہوئی؟ غیر حقیقی مؤنث. جیسے کہ کوئی بھی ابھی کوئی میل ہے، کوئی فیمیل ہے تو اس کا میل ہوتا ہے نا، چاہے وہ انسانوں میں ہو، چاہے وہ جانوروں میں ہو، پرندوں میں ہو، ہے نا. تو وہ حقیقی اور غیر حقیقی مؤنث ہے. حقیقی مؤنث ہے، سوری وہ حقیقی مؤنث ہے اور اس کے مقابلے میں اس کا مذکر بھی موجود ہے. سمجھ رہے ہیں؟ چاہے وہ انسانوں میں ہو، جنوں میں ہو،
या जानवरों में हो या परिंदों में हो, कोई भी हो, मोन्नस के मुकाबले में उसका मुजक्कर है तो वो हकीकी मोन्नस कहलाएगा। गैर हकीकी मोन्नस की दो इकसाम हैं। जो गैर हकीकी मोन्नस यानी हकीकी में मोन्नस नहीं है, ये समझ रहे हैं आप, लेकिन ये गैर हकीकी मोन्नस है। ये गैर हकीकी क्यों है, इसकी क्या अलामतें हैं, इसके बारे में भी जानेंगे इंशाल्लाह। तो गैर हकीकी मोन्नस की दो इकसाम है, एक अलामती मोन्नस और दूसरा सिमाई मोन्नस। अलामती मोन्नस यानी कोई अलामत होगी उससे हम पहचानेंगे कि ये मोन्नस है, या सिमाई मोन्नस। सिमाई मोन्नस यानी अरबी लैंग्वेज में उसके बारे में उसको मोन्नस इस्तेमाल किया गया है। तो गैर हकीकी मोन्नस की दो इकसाम है। तो आपने जान लिया हकीकी मोन्नस कौन सी है, वो मोन्नस जिसका मुजक्कर मौजूद है, और गैर हकीकी यानी हकीकी नहीं है, उसकी दो अकसाम है, एक तो अलामती मोन्नस, दूसरा सिमाई मोन्नस। अलामती मोन्नस ऐसा मोन्नस जिसमें मोन्नस की कोई अलामत पाई जाए। अलामती मोन्नस यानी साइन वाली, इसकी कोई साइन पाई जाए, ऐसी मोन्नस जिसमें मोन्नस की कोई अलामत पाई जाए। अलामती मोन्नस की एक किस्म है जिन अस्मा यानी नाउन्स के आखिर में गोलता हो। जिन अस्मा के आखिर में गोलता हो, अस्मा वही नाउन्स को कहते हैं, इसमें की जमा अस्मा है। जैसे कि एग्जाम्पल इधर देखिए कि कमरा, ये कमरा छोटा है। हमारी उर्दू लैंग्वेज में हम क्या कहते हैं, कमरे का जेंडर मुजक्कर इस्तेमाल करते हैं, कमरा छोटा है। लेकिन अरबी में कमरे को कहते हैं गुरफतुन। तो कमरे का जो जेंडर क्या हुआ, फीमेल हुआ, मोन्नस हुआ। तो इसके आगे गुरफतुन में क्या है, गोलता है, ताए मरबूता है, तो ये अलामती मोन्नस है। दूसरी मिसाल अलामती मोन्नस की, जिन अस्मा यानी नाउन्स के आखिर में गोलता हो, पंखा चलता है। तो हमारी उर्दू लैंग्वेज में हमने पंखे का जेंडर क्या हम इस्तेमाल करते हैं, मेल इस्तेमाल करते हैं, मुजक्कर इस्तेमाल करते हैं, पंखा चलता है। लेकिन अरबी जबान में पंखे का जेंडर फीमेल है। मिरवाहतुन, पंखे को क्या कहते हैं, मिरवाहतुन। तो ये ताए मरबूता है, यानी पंखे का जेंडर अरबी लैंग्वेज में मोन्नस है। और 85 अस्मा है ना जो मोन्नस के, वो गोल तापे है। 85 अस्मा मोन्नस के वो गोल ता के ऊपर है। अलामती मोन्नस की दूसरी मिसाल अलिफ ममदूदा। अलिफ आएगा, उसके पहले उस इसम पे जबर होगा और हमजा होगा। अलिफ के पहले जबर होगा और उस अलिफ के बाद हमजा होगा। अलिफ ममदूदा कहते हैं, ये भी अलामती मोन्नस है। जैसे कि सहराऊ, डेजर्ट को कहते हैं रेगिस्तान। तो अरबी लैंग्वेज में सहराऊ जो डेजर्ट है, रेगिस्तान है, उसका जेंडर क्या है, फीमेल है। कैसे पता चला फीमेल है, कि अलिफ के पहले जबर है और हमजा है। जैसे खजराऊ, बैदाऊ, सफराऊ, ये फीमेल कलर्स के नाम हैं। खजराऊ किसी ग्रीन कलर्स को कहते हैं जिसका जेंडर मोन्नस हो, बैदाऊ व्हाइट कलर्स के लिए कहते हैं, और सफराऊ येलो कलर्स के लिए आता है। तो अलामती मोन्नस की दूसरी साइन क्या है,
الف کے پہلے زبر ہوگا اور اس کے بعد حمزہ ہوگا الف ممدودہ. یہ علامتی مؤنث کی دوسری مثال ہے. تیسرا ایگزامپل علامتی مؤنث کا اس کے بعد آئے گا. یہ ایک ایگزامپل ہے ادھر کو جو صحراء ہے، یہ اسما جو ہے، یہ ناؤنس ہے جو وہ غیر منصرف ہوتے ہیں. آپ کو یہ بھی دھیان رکھنا ہے علامتی مؤنث میں کہ اس طریقے سے الف ممدودہ سے کوئی اسم آئے گا تو یہ سب جو اسم ہوں گے، یہ ناؤنس ہوں گے، یہ غیر منصرف ہوں گے. جیسے حالت رفع، حالت نصب اور حالت جر. حالت رفع میں صحراء، حالت نصب میں صحراء اور حالت جر میں بھی صحراء. صحراء تو اپنے غیر منصرف کے بارے میں پچھلی کلاس میں جان لیا تھا کہ حالت نصب اور جر میں غیر منصرف اسما کی ایک ہی شکل ہوتی ہے. تو یہ دھیان میں رکھیے علامتی مؤنث کی دوسری سائن جو ہے الف ممدودہ ہے اور یہ غیر منصرف اسم ہوتے ہیں. علامتی مؤنث کی تیسری قسم ہے الف مقصورہ. علامتی مؤنث کی تیسری جو سائن ہے وہ الف مقصورہ ہے، یعنی یا ہوگا اور اس کے پہلے کھڑی زبر آئے گی. اس کو کہتے ہیں الف مقصورہ. جیسے سلمہ، کبرا، صغرا. تو سلمہ بھی کیا ہے؟ مؤنث ہے، اور کبرا مؤنث اور صغرا یہ بھی مؤنث کی علامت ہے. تو اسے کہتے ہیں الف مقصورہ، یا کے پہلے کھڑی زبر آئے گی. یہ تین علامتیں ہیں، یہ آپ کو یاد کر لینی ہیں. تو یہاں پہ تینوں علامتیں ایک ساتھ میں ہے. علامتی مؤنث کی جن اسما کے آخر میں گول تا ہو، یا وہ اسما الف ممدودہ والے ہو، یعنی الف کے پہلے زبر اور پھر حمزہ ہو، یا وہ اسما جو یا کے پہلے اس پہ کھڑی زبر ہو، اسے الف مقصورہ کہتے ہیں. تو تین علامتی مؤنث ہے، وہ ہم کو اچھے سے یاد کر لینی ہے. اب سماعی مؤنث. سماعی مؤنث کے اندر نہ کوئی علامت پائی جاتی ہے اور نہ ہی ان کے مقابلے میں کوئی مذکر پایا جاتا ہے. سماعی مؤنث غیر حقیقی مؤنث کو یاد رکھیے، اس کی دو اقسام نکل کے آئی تھی، ایک تو علامتی مؤنث اور یہاں پہ سماعی مؤنث. علامتی مؤنث میں ہم نے یہ جان لیا کہ کیا کیا علامتیں ہوں گی جب ہم پہچانیں گے کہ وہ مؤنث ہے. تو ہم نے یہ جان لیا ہے نا، جن اسما پہ گولتا ہو، یا جو الف ممدودہ ہو، یا جو الف مقصورہ والے اسم ہو. سماعی مؤنث کے اندر نہ کوئی علامت پائی جاتی ہے مؤنث کی اور نہ ہی اس کے مقابلے میں کوئی مذکر پایا جاتا ہے. سماعی مؤنث وہ مؤنث ہے جو ہم نے عربوں سے سنی ہے، جنہیں اہل زبان مؤنث بولتے ہیں. سماعی آپ سمجھ رہے نا، سماعت سے ہے، سننے میں ایسا لگتا ہے یہ مؤنث ہے، مگر یہ غیر حقیقی مؤنث ہے. سمجھ رہے آپ؟ حقیقی مؤنث میں ہی ایسا ہے، آپ کو میں نے واضح کر دیا تھا. حقیقی مؤنث کسے کہتے ہیں؟ وہ مؤنث جس کا مذکر بھی موجود ہو. پھر اس کے بعد ہم نے یہ جانا کہ غیر حقیقی مؤنث جو ہوتی ہے اس کی دو قسم ہیں، ایک تو علامتی مؤنث اور دوسرا سماعی مؤنث. تو سماعی مؤنث وہ مؤنث ہے جو ہم نے عربوں سے سنی ہے، جنہیں اہل زبان مؤنث بولتے ہیں. سماعی مؤنث وہ مؤنث ہے جو ہم نے عربوں سے سنی ہے، جنہیں اہل زبان مؤنث بولتے ہیں. جیسے سورج بہت بڑا ہے، سورج بہت بڑا ہے. ہم لوگ اردو میں
सूरज का जेंडर जो है वो मुजक्कर इस्तेमाल करते हैं, बड़ा है, लेकिन अरबी में शमसुन यानी सूरज, उसका जेंडर मोन्नस है। तो यहाँ पे तो कोई अलामत भी नहीं पाई जा रही है ना शमसुन में, ना गोलता है, ना अलिफ ममदूदा है, ना अलिफ मकसूरा है ना, और ना ही इसके मुकाबले में कोई मुजक्कर मौजूद है। तो कोई अलामत इसमें नहीं है, लेकिन अहले ज़बान इसको मोन्नस की तरह इस्तेमाल करते हैं। हाँ? तो अरबी लैंग्वेज में जब हम कुरान मजीद पढ़ते हैं तो मालूम होता है कि जो सूरज है शमसुन, उसका जेंडर क्या है, मोन्नस है। ये सीमाई मोन्नस कहलाते हैं। अब उलमाए इकराम ने इसके लिए भी बहुत मेहनत की और उन्होंने इसके ग्रुप्स कुछ बनाए हैं। सीमाई मोन्नस के कुछ जुमरे हैं, जुमरे मुराद ग्रुप्स है। जैसे कि हवाओं के नाम, हवाओं के नाम रिहुन कहते हैं हवा को। और सूरे स्वाद की आयत नंबर 36 में है इसका एग्जाम्पल, फसख बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फसखरना लहू रिहा तजरी बिअमरिही रुखाअन हैसु असाब। फसखरना, और ताबे कर दिया हमने उसके, सुलेमान अलैहिस्सलाम के, रिहा हवा को, तजरी वो बहती थी, बेअमरिही उसके हुक्म से। तो अभी यहाँ पे रिहा जो है ये कुछ अलामतें नहीं पाई जा रही है मोन्नस की, लेकिन आगे हम जब वर्ब सीखेंगे तब हमें ये आएगा समझ में कि ये जो तजरी क्यों आया, क्योंकि जो हवा है उसका जेंडर फीमेल है, इसीलिए तजरी आया है। यजरी भी आ सकता था, लेकिन तजरी क्यों आया, हवा का जेंडर क्या है, फीमेल है। तो इसलिए जब हम आगे और सीखेंगे तो ये समझेंगे कि जो जैसा भी उसका फाइल होता है ना, सब्जेक्ट जैसा होता है वह भी उसी के मुताबिक आता है। जैसे हवा का जेंडर अगर मोन्नस है तो फेल भी क्या आएगा, मोन्नस आएगा। तो ये रिहा जो है वो मोन्नस इस्तेमाल होता है। सरून, कुरान की आयत है, वो अम आदू फअहलिकू बिरीहिन सरइन आतिया बिरीहिन। है सीमाई मोन्नस, हमने ये जाना कि मोन्नस की जो अकसाम है वो दो है, एक तो हकीकी मोन्नस और दूसरा गैर हकीकी मोन्नस। हकीकी मोन्नस के बारे में हमने जान लिया, ऐसी मोन्नस जिसका मुजक्कर मौजूद है। दूसरा जो गैर हकीकी मोन्नस यानी असल में मोन्नस है ही नहीं, हाँ, लेकिन उसकी क्या है, थोड़े अलामतों से वो पहचानी जाती है, अलामती मोन्नस है वो। तो अलामत के जरिए गोलता हमने देखा, ताए मरबूता और अलिफ ममदूदा और याए मकसूरा। अब सीमाई मोन्नस, सीमाई मोन्नस वो मोन्नस है जो हमने अरबों से सुने हैं, जिन्हें अहले जबान मोन्नस बोलते हैं। सीमाई मोन्नस वो मोन्नस है जो हमने
عربوں سے سنے ہیں جنہیں اہل زبان مونس بولتے ہیں. جیسے سورج ہے, سورج بہت بڑا ہے, سورج بہت بڑا ہے تو ہم اردو میں سورج کا کیا جینڈر استعمال کرتے ہیں؟ مذکر. لیکن عربی میں سورج کا جینڈر کیا ہے؟ مونس ہے. تو اس میں کچھ علامت نہیں آ رہی ہے نا, نہ اس میں گولتا ہے, نہ الف ممدودہ ہے, نہ یائے مکسورہ ہے, یہ سماعی مونس ہے. اہل عرب جو ہے وہ اس کو مونس بولتے ہیں. دوسرا ایگزامپل جو علماؤں نے اس کے گروپس بنائے ہیں, زمرے کہتے ہیں گروپس کو. تو ہواؤں کے نام ریحن, بسم اللہ الرحمن الرحیم, فسخرنا له الریح تجری بامرہ, فسخرنا اور پھر تابع کر دیا ہم نے اس کے یعنی سلیمان علیہ السلام کے ہوا کو, تجری وہ چلتی تھی, بامرہ بامرہ اس کے حکم سے, یعنی سلیمان علیہ السلام کے حکم سے اللہ تعالیٰ نے ہوا کو ان کے تابع کر دیا تھا. تو ریحا جو ہے وہ ہوا ہے, اس کا جینڈر فیمیل کیسے ہے آگے ورب سے پہچانیں گے انشاءاللہ, آگے ہم ورب بھی کریں گے. ہاں, تو جو اسم ہوگا ویسا ہی اس کے ورب کے اوپر بھی وہی علامت آئے گی. تو تجری سے پتہ چلتا ہے کہ جو ریحا ہے وہ مونس ہے نا. تو یجری بھی آ سکتا تھا. سورہ صاد کی آیت نمبر 36 میں ہے یہ. سرسرن, سرسر کہتے ہیں تیز ٹھنڈی ہوا کو. سورہ نازیات آیت نمبر 6 میں دیکھیے, وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ, وَأَمَّا عَادٌ اور رہے عاد, پھر وہ ہلاک کیے گئے ایک تیز ٹھنڈ ہوا سے, جو آتیہ یعنی بہت حد سے بڑھی ہوئی. تو سرسرین کیا ہے؟ ہوا ہے نا, ہوا کے بارے میں ہوا کا ایک نام ہے سرسر. تو سرسرین آتیتین اس کا صفت ہے, یہ ایڈجیکٹیول کمپاؤنڈ ہے سرسرین آتیتین. تو آتیتین سے پتہ چل رہا ہے کہ سرسرین جو ہے وہ مونس ہے, ہوا کا نام یہ ہے. تو انشاءاللہ آگے ہم اس کے بارے میں پڑھیں گے موصوف صفت میں, ایڈجیکٹیول کمپاؤنڈ میں انشاءاللہ. اور سموم بھی گرم ہوا کو کہتے ہیں. تو ہواؤں کے کچھ نام ہیں, علماؤں نے ان کے گروپس بنائے ہیں جو مونس ہے. آتیہ یعنی حد سے بڑھنے والی ہوا, اتنی تیز و تند ہوا تھی کہ اس کا جو مطلب حد سے بڑھی ہوئی تیز تھی اور بہت زیادہ اس میں ٹھنڈ بھی تھی. سماعی مونس کے کچھ اور گروپس ہیں. زمرے آپ یاد رکھیے گروپس کو کہتے ہیں. شراب کے نام خمرن, خرطومن, تو یہ بھی جو شراب یعنی پینے کی چیز, تو اس کا بھی جینڈر کیا ہے؟ مونس ہے, فیمینائن ہے. سماعی مونس کے کچھ اور گروپس ہیں. آگ کے نام نارن, تسلا نارن حامیہ, تسلا نارن حامیہ, وہ جا پڑیں گے بھڑکتی ہوئی آگ میں. حامیہ, تو نارن جو ہے یہ آگ کا نام ہے اور اس کا جینڈر بھی کیا ہے؟ فیمیل ہے. حامیہ سے پتہ چل رہا ہے یہ بھی ایڈجیکٹیول کمپاؤنڈ ہے. تو آگ کا جینڈر, نار کا جینڈر کیا ہوا؟ فیمیل ہوا. اسی طریقے سے دیکھیے جہیم, وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى, وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى, سورہ الغاشیہ آیت نمبر 36 میں ہے. اور ظاہر کر دی جائے گی جہنم, بے نقاب کر دی جائے گی جہنم ہر اس شخص کے لیے جو دیکھے گا, جو دیکھے گا سب کے لیے جہنم کیا ہو جائے گی؟ ظاہر کر دی جائے گی. تو یہاں برزت ہے, برزا بھی ہو سکتا تھا.
यहाँ पे बुर्रिज़त है क्योंकि जहीम जो है आग का नाम है तो वो फीमेल है, इसीलिए बुर्रिज़त आया। सीमाई मोन्नस के कुछ और ग्रुप्स हैं आग के नाम के बारे में। तो जहीम, जहीमुन भी आग का एक नाम है, सईरुन ये भी आग का एक नाम है, और जहन्नमु, जहन्नम का भी जेंडर क्या है, मोन्नस है, जो हमने गैर मुनसरिफ में इसको पढ़ा था। सीमाई मोन्नस के कुछ और ग्रुप्स भी है, सीमाई मोन्नस के कुछ और ग्रुप्स भी है, यानी जिस्म के वो आज़ा जो जोड़े की शक्ल में हो, जिस्म के जो आज़ा जोड़े की शक्ल में है वो भी क्या है, मोन्नस है। जैसे आइनुन आंखों के लिए आता है, इसका एग्जाम्पल है सूरह माइदा आयत नंबर 83 में देखिए कि आयुनहुम तफीदु मिनद्दम्इ, तोरा आयुनहुम आप देखोगे, आयुनहुम उनकी आंखें, तफीदु आदा यफीदु बहना, आयुन क्या है, आंखों के लिए आया है, प्लूरल में आया है। तफीदु इसका जो वर्ब है वो क्या है, तफीदु है, फीमेल, वो बह पड़ती है, मिनत दम आंसुओं से। आप देखोगे उनकी आंखें, तफीदु वो बह पड़ती है आंसुओं से। तो पता चला कि जिस्म के वो आज़ा जो जोड़े की शक्ल में है वो भी मोन्नस में इस्तेमाल होते हैं, उसको भी सीमाई मोन्नस कहते हैं। अब जब आयुना क्या है, सीमाई मोन्नस है ना, इसीलिए उसका जो वर्ब है ना वो तफीदु आया, फादा यफीदु। जिस्म के वो आज़ा जो जोड़े की शक्ल में है, जैसे उजुनुन कान, ये भी मोन्नस है। यदुन हाथ, ये भी मोन्नस है। कदमुन पैर, ये भी मोन्नस है। अनफुन नाक एक ही है ना, तो ये क्या है, किस में जाएगी, मुज़क्कर में जाएगी। तो ये ध्यान दीजिए कि जिस्म के वो आज़ा जो जोड़े की शक्ल में है वो क्या होंगे, मोन्नस के ग्रुप्स में होंगे, सीमाई मोन्नस। सीमाई मोन्नस कुछ और ग्रुप्स हैं, कुछ 6 ग्रुप्स है यहाँ पे। शहरों के और मुल्कों के नाम भी जो है वो सीमाई मोन्नस है, सुनने में जो आते हैं। और मुतफर्रिक अस्मा भी है, यानी अलग और भी नाउंस है जो मोन्नस इस्तेमाल होते हैं, जैसे शमसुन, अर्दुन, नफ्सुन, दारुन, समाउन। शमसुन सूरज के लिए, सन के लिए, अर्जुन जमीन के लिए, और नफ्सुन सोल के लिए आता है। नफ्स का भी जेंडर क्या है, मोन्नस है। और दारुन घर के लिए इस्तेमाल करते हैं तो उसका जेंडर भी मोन्नस है। और समाउन ये भी, इसका भी जेंडर मोन्नस है। तो सीमाई मोन्नस के कुछ 6 ग्रुप्स हैं, वो आपको याद कर लेने हैं, उसके मायने भी याद कर लेने हैं। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम।